अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मिसेस खान और आप देख रहे हैं मिसेस खान वॉइस एंड व्लॉग। तो आज की वीडियो में आप लोग देखेंगे मेरे कुछ रूटीन के घर के काम और साथ ही मैं आपसे डिस्कस करूंगी मेरे वो एक्सपीरियंसेस जिनकी बदौलत मैंने सीखा है कि दिली इत्मीनान और ख़ुशी के लिए, सुकून के लिए कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि ज़रूरी होती हैं। और आपने वीडियो को पूरा देखना है और साथ ही कमेंट करना है वीडियो देखने के बाद कि आपको ऐसी कौन सी चीज़ें बेहतर लगी जो कि आप अपनी ज़िंदगी में शामिल करके अपना दिली सुकून और इत्मीनान हासिल कर सकते हैं। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह ये जो भी चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ ये मेरे अंदर कुछ तो शुरू से ही थी और कुछ मैंने अब अपने अंदर पैदा कर ली हैं कोशिश कर कर के। तो उम्मीद है कि आज के व्लॉग से आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। और दिली सुकून और इत्मीनान जो कि दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है, सबसे बड़ी नेमत है। क्योंकि इंसान के पास जितना मर्ज़ी पैसा हो जाए, अगर वो उसका दिल पुरसुकून नहीं है, खुशहाल नहीं है, तो फिर उसको दुनिया की कोई भी चीज़ जो है मुतासिर नहीं कर सकती, खुश नहीं कर सकती। तो सबसे पहले इंसान के दिल का, उसकी रूह का मुतमईन होना और खुश होना ज़रूरी है। तो दिल को खुश रखने के लिए, दिल को पुरसुकून और इत्मीनान वाला रखने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को किसी से कंपेयर ना करें। क्योंकि जब इंसान खुद को किसी के साथ कंपेयर करता है तो फिर वो कभी भी पुरसुकून नहीं हो पाता, वो कभी भी खुश नहीं हो पाता, उसको कभी भी इत्मीनान नहीं आता। क्योंकि वो हमेशा यही समझता है कि उसके अंदर कोई ना कोई कमी है। ख़ुद को, अपने बच्चों को या अपने लाइफ स्टाइल को किसी के भी साथ कंपेयर बिल्कुल मत करें। क्योंकि हर इंसान को अल्लाह ताला ने बेहतरीन और ख़ूबसूरत तख्लीक किया है और अल्लाह ताला ने किसी को भी ऐसा नहीं बनाया कि वो अगर किसी से कमतर है। हाँ, अलबत्ता ख़ुद को बरतर समझना या गरूर व तकब्बुर का शिकार होना एक अलग मसला है। लेकिन अगर आप जो हैं उस पे खुश रहें तो आपकी ज़िंदगी में से बहुत सी मुश्किलात और परेशानियाँ निकल जाएंगी। जब आप कंपेयर करने लगते हैं कि जी मेरे पास छोटा घर है, मेरी दोस्त के पास बड़ा घर है, या उसके पास अच्छा हस्बैंड है जो उसको आउटिंग पे ले जाता है और मेरा हस्बैंड मुझे टाइम ही नहीं देता है, या फिर उसके पास बड़ी गाड़ी है, मेरे पास छोटी गाड़ी। तो ये जो कंपैरिजन होता है ना अपनी लाइफ में किसी भी चीज़ का, पहनने ओढ़ने का, खाने पीने का, तो ये सब चीज़ें हमारे दिली सुकून को जो है गारत कर देती हैं। तो बराए मेहरबानी सबसे पहले तो अपने दिल को आप जो हैं, जैसे हैं वैसे ही रहना पसंद करें। कंपैरिजन करना बंद कर दें अपना किसी के भी साथ, ताकि आपको दिली सुकून और इत्मीनान हासिल हो। दूसरी चीज़ ये होती है जो कि बहुत ज़रूरी है दिली इत्मीनान के लिए, कि आप अपने पास जो नेमतें हैं उनका शुक्र अदा करें। यानी आपके पास घर चाहे छोटा है या बड़ा, आपका अपना है, आप शुक्र अदा करें। अगर आप रेंट पे हैं तब भी आप शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको रेंट देने के काबिल बनाया है। आपके बच्चे 2 हैं, 4 हैं, जितने हैं सही सलामत हैं, सेहतमंद हैं, गोरे नहीं हैं या मोटे ताज़े नहीं हैं, या आपकी नज़र में लोगों के बच्चे ज़्यादा खूबसूरत हैं और आपके नहीं हैं। आपने ये कंपैरिजन भी नहीं करना है, या इस तरह से आपने मतलब अपने आप को कमी का शिकार समझने के बजाय आपने शुक्र अदा करना है कि अल्लाह ताला ने आपको नेक सालिह औलाद दी है, सेहतमंद औलाद दी है, मुकम्मल औलाद दी है, कोई माजूरी नहीं है, कोई मोहताजी नहीं है। आपके पास रहने को छत है, पहनने को अच्छा ढंग का लिबास है। तो आपने इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करना है। क्योंकि शुक्र करने से नेमतें बढ़ती हैं, और जब नेमतें बढ़ती हैं तो ज़ाहिर है इंसान को दिली सुकून के साथ ज़हनी इत्मीनान भी मिलता है। तो अपने अंदर शुक्र की आदत डालें। तीसरी चीज़ है कि जब भी आप किसी से मिलें तो उसके अंदर अगर आप कोई नेगेटिविटी देखते हैं या नेगेटिव बातें अगर सामने वाला शख्स कर रहा है, तो आप उसकी किसी भी बात को रिस्पॉन्स ना करें, यानी कि खामोश हो जाएं और उसको ज़्यादा बोलने दें वो जो भी बोल रहा है। लेकिन आप उन बातों को सीरियस ना लें। इससे क्या होगा कि आप बुराई में शामिल नहीं होंगे, आपके अंदर वो नेगेटिविटी आने से रुक जाएगी। अगर आप उसके साथ गपशप करने बैठ गए, किसी की बुराइयां करने बैठ गए, तो फिर आपके अंदर वो नेगेटिविटी आ जाएगी और आपका जो ज़हनी सुकून है, दिली सुकून है, वो ख़त्म हो जाएगा।
دلی اطمینان کے لیے چوتھی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو آپ کے پاس میسر ہے اس پہ صبر و قناعت کرنا ہے. زیادہ کی خواہش نہیں رکھنی ہے. زیادہ کی خواہش رکھنے والے وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ کسی بھی حال میں اللہ کا شکر کرنے کے بجائے وہ تنگی کی ہی شکایت کر رہے ہوتے ہیں. گاڑی ہوتی ہے لیکن وہ جی مزید بڑی گاڑی ہو. اور میں نے تو ایسی خواتین کو بھی دیکھا ہے، بلکہ میں انہیں جاہل خواتین کہوں گی، جو کہ بچوں کے معاملے میں بھی کمپیریزن کر رہی ہوتی ہیں. کہ میں نے ایک دو خواتین کو سنا ہے کہ جو اپنی بہنوں سے یہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ وہ تو جیت گئی، اس کے تو تیسرا بچہ ہو رہا ہے اور تمہارے پاس تو 2 ہی بچے ہیں، اور جب کہ تمہارے دوسرا اور اس کا بھی دوسرا ایک ساتھ ہوا تھا. تو جب اس طرح کے پرسنل کمپیریزن ہوتے ہیں تو اس پہ جو ایسی خواتین ہوتی ہیں وہ خود بھی بے سکون رہتی ہیں، اور وہ اپنے آس پاس موجود خواتین کو یا بہن بھائیوں کو یا کسی بھی رشتہ دار کو جو ہے بے صبری اور بے اطمینانی کی کیفیت میں ڈال دیتی ہیں. تو اس قسم کے لوگوں سے بچنا چاہیے. اور جو بھی چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے، جتنا گھر ہے، جو لباس ہے، آپ اس کو اون کریں. آپ کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جو سامنے کھڑا شخص مجھ سے بات کر رہا ہے اس نے بہت مہنگا اور برانڈیڈ لباس پہنا ہے تو میں سادے سے سستے سے لباس میں ہوں. اگر آپ اس طرح کے کمپیریزن کریں گی، صبر و قناعت کو اختیار نہیں کریں گی، تو کبھی بھی آپ کی زندگی میں دلی سکون اور اطمینان نہیں آئے گا، اور آپ ہمیشہ ایک ذہنی اضطراب کا شکار رہیں گے. 5ویں چیز جو اس میں ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا آس پاس کا جو انوائرمنٹ ہے وہ اچھا ہو، ہیلدی ہو. اور اس کے لیے آپ کو ٹاکسک لوگوں سے، جھوٹے لوگوں سے، فراڈ لوگوں سے بچنا ہوگا. کیونکہ جب بھی آپ کسی بھی جھوٹے شخص کے ساتھ زیادہ وقت گزاریں گے اور وہ آپ کے ساتھ جب لوگوں کے بارے میں یا اپنے بارے میں کسی بھی طرح کا جھوٹا بیان کر دے گا کسی بھی بات کو، تو آپ اس کیفیت میں اپنا ذہنی سکون کھوئیں گے. تو ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کریں. اور ساتھ ہی جو ہے اپنی ذات کو دوسروں کے لیے نفع بخش بنانا ہے. جب آپ اپنے ہاتھ سے دینے والے بن جائیں گے، چاہے آپ کا بچا ہوا کھانا ہے، آپ کے پاس اضافی کپڑا ہے، آپ کے پاس کچھ پیسے ہیں، یا آپ نے راہ چلتے کسی کو سڑک پار کرا دی، کسی کا سامان اٹھا کے ادھر سے ادھر رکھ دیا. خواتین بھی یہ کام کر سکتی ہیں، اس میں کوئی ایسی برائی نہیں ہے کہ اگر کوئی بزرگ خاتون ہے یا کوئی چھوٹا بچہ جس کے پاس کافی وزن ہو، آپ نے اٹھا کے ادھر سے ادھر رکھوا دیا. یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں کہ آپ کو بہت دل سے خوشی ہوتی ہے، دلی سکون آپ کو اس سے ملتا ہے جب آپ کی ذات دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو جاتی ہے. اچھا جی، اور اس میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ آپ جب کسی ایک جگہ پر بہت سارے لوگوں کے درمیان رہ رہے ہوتے ہیں، یعنی اہل محلہ کے درمیان یا جوائنٹ فیملی میں، تو آپ کا کام نہیں بھی ہے پھر بھی آپ نے کسی کے کام کر کے مدد کر دی. وقتی طور پر تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ریگارڈ نہ ملے، لیکن آپ اپنی طرف سے اپنے کاموں سے سیٹسفائی ہوتے ہیں، اور یہ سیٹسفیکشن آپ کو انر جو ہیپینس ہے وہ دیتی ہے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ جو ہے فائدہ بخش بن جائیں دوسروں کے لیے. اپنے ہاتھ سے زیادہ صدقے اور خیرات کریں، لوگوں کو اپنی ذات سے فائدہ پہنچائیں، کمپیریزن نہ کریں. تو یہی بس آج کا میرا پیغام ہے کہ آپ نے کمپیریزن نہیں کرنا، آپ نے بے صبری نہیں دکھانی، آپ نے ناشکری نہیں دکھانی ہے، اور آپ کے پاس جو ہے اس کو آپ نے اون کرنا ہے. آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے آپ نے اس کو شکر کے ساتھ لینا ہے. اور جب آپ اللہ کی رضا پہ راضی ہو جائیں گے تو آپ کو دلی سکون حاصل ہو جائے گا. جو اللہ کی رضا پہ راضی نہیں رہتے، جو ہر وقت گلہ شکوہ کرتے ہیں، وہ کبھی بھی دلی سکون اور اطمینان حاصل نہیں کر پاتے. تو آج کے ولاگ سے بس یہی چند باتیں تھیں جو میں نے آپ سے ڈسکس کی ہیں. اور آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور آپ کو کیا کچھ سیکھنے کو ملا یہ بھی ضرور بتائیے گا. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیں. چینل کو اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.